बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं आपका दोस्त सजाद अहमद चीमा। नाजरीन, बहुत बड़ी बड़ी खबरें आ रही हैं। सबसे पहले तो खबर यह है कि अमेरिकन गवर्नमेंट ने, उनके स्टेट डिपार्टमेंट ने वेरी क्लियरली क्लियर कट बता दिया है कि वो सिर्फ उन लोगों के साथ या उस पार्टी के साथ अगली बातचीत करेगी जिसको अवाम ने मुंतखब किया हुआ होगा। ये एक बहुत क्लियर मैसेज दे दिया गया है। बल्कि जो स्टेट डिपार्टमेंट है उसने तो ये कहा है कि एक क्लियर किस्म की तफ्तीश की जाए को जो इंतखाबी डाका डाला गया है इसमें कौन कौन मुलव्वस है और इसको कानून के मुताबिक इससे निपटा जाए। लेकिन अमेरिकन गवर्नमेंट सिर्फ उस वक्त तो उनसे मुज़ाकरात करेगी, उनको तस्लीम करेगी जिनको अवाम ने मुंतखब किया हुआ होगा। नाजरीन को समझने वाली चीज है कि मैं और बहुत सारा जो दूसरा मीडिया है वो बता रहा है पिछले कुछ दिनों से कि जो अमेरिकन मीडिया में और यूरोपियन मीडिया में जो चीजें छप रही हैं, जिनमें मुख्तलिफ जो अखबारात हैं, रसाले हैं, इकोनॉमिस्ट है, इसमें न्यूयॉर्क टाइम है, गार्डियन है, वाशिंगटन पोस्ट है, इस तरह के जो बहुत बड़े बड़े रसाले हैं, बहुत बड़े बड़े अखबारात हैं, वहां पे कोहराम मचा हुआ है। तमाम के तमाम ये तकाजा कर रहे हैं अमेरिकन गवर्नमेंट से कि ये कैसे हो सकता है। ये आप समझ लें कि ये अमेरिकन गवर्नमेंट के पल्ले डाल दिया गया है। अब अमेरिकन गवर्नमेंट जो बाइडेन इंतजामिया है वो अंडर प्रेशर है। 30 सेनेटर ने जो बाइडेन को, जो प्रेसिडेंट ऑफ यूनाइटेड स्टेट्स है, उनको खत लिखा है। 30 सेनेटर ने फ्रॉम बोथ पार्टीज, रिपब्लिकन और डेमोक्रेट ने लिखा है कि जी जो नताइज आए हैं, इंतखाबी नताइज पाकिस्तान के, उनको रिकॉग्नाइज ना किया जाए, उनको एक्सेप्ट ना किया जाए। ये एक अवामी प्रेशर है, जो अवामी प्रेशर गवर्नमेंट पे पड़ा है। और इसको अगर आप मिला के देखें पिछले साइफर वाले केस के साथ, तो अभी पब्लिक लेवल पे ये बात होनी शुरू हो गई है कि जी जो साइफर में आपने टॉपल किया था इस गवर्नमेंट को, इसका मतलब है वो भी आपने किया था और अभी जो करवा रहे हैं वो आप करवा रहे हैं। इसलिए जो अमेरिकन गवर्नमेंट है वो बहुत अंडर प्रेशर है। नाजरीन को यह भी समझने की जरूरत है कि अमेरिकन गवर्नमेंट लोगों के विल के मुताबिक चलती है। उन्होंने बेशक 100 जगह पे दुनिया में बदमाशी करनी होती है, लेकिन वो कभी भी ऐसे नहीं करते कि फ्रंट फुट पे आके बदमाशी करें। वो हमेशा पीछे रह के अपनी गेम करते हैं। बहरहाल ये उनका अपना स्टाइल है। लेकिन अभी चूंकि ये मैटर इसका क्रेडिट भी खान को जाता है कि जो साइफर का मैटर लेके आया वो पब्लिक में लेके आ गया और अमेरिकन पब्लिक में लेके आया। इवन के इमरान खान साहब ने तो ये कहा था कि वो साइफर केस को अमेरिकन जो कोर्ट्स है उनमें चैलेंज करेंगे, लेकिन फिर कहीं से प्रेशर डाला होगा कि वो इससे विड्रा कर गए। लेकिन अभी तक चीजें ये हैं कि ये मगरबी मीडिया, मगरबी पार्लियामेंट, इवन यूके की पार्लियामेंट, इवन कि ऑस्ट्रेलिया की पार्लियामेंट में पाकिस्तानी जो इलेक्शन है वो डिस्कस हो रहे हैं और इनमें जो बेज़ाब्तगियां, जो इंतखाबी धांधली हुई है वो उसको डिस्कस किया जा रहा है और देखा जा रहा है और बड़ा माइन्यूटली देखा जा रहा है। जब बात इंतखाबात पे आती है तो फाफन का जो अदारा है वो बहुत ही एक क्रेडिबल हैसियत रखता है दुनिया में। फाफन ने जो रिपोर्ट दी है वो बड़ी शॉकिंग है। उन्होंने कहा कि जो पाकिस्तानी गवर्नमेंट है उसने हमें सिर्फ 135 हल्के वहां पे जाने की इजाजत दी जहां पे ब्लेटेंटली धांधली की जा रही थी, और धांधली की जा रही थी आरओज की तरफ से। यानी कि वहां के आरओज जो थे, रिटर्निंग ऑफिसर, वो खुद धांधली में मुलव्वस थे। उन्होंने कहा कि हमने 42 हल्के उनको देखा है, वहां पे जितने थैले आ रहे थे उनकी सबकी सीलें टूटी हुई थी और धांधली ज्यादा थे। ये तो चल रहा है इस मुल्क में। बहरहाल ये बहुत बड़ी एक बेहूदगी हुई है। ये पाकिस्तान की तारीख में या शायद दुनिया की तारीख में भी ऐसा इलेक्शन किसी ने ना देखा हो। अब उसका आउटकम क्या आ रहा है? उसका आउटकम एक तो जगहंसाई हो रही है, पूरी दुनिया में लान तान हो रही है पाकिस्तान के ऊपर और पाकिस्तानी अदारों के ऊपर। बहुत सारे जो अखबारात हैं, इंटरनेशनल अखबारात हैं, वो सीधा सीधा इल्जाम वो पाकिस्तानी एस्टेब्लिशमेंट पे दे रहे हैं कि जी इन्होंने सारा किया है और ये पकड़ धकड़ के नवाज शरीफ साहब को लेके आना चाह रहे थे। लेकिन जो पाकिस्तानी अवाम है उन्होंने इसको ग्रास रूट लेवल पे रिजेक्ट कर दिया है और लेकिन अभी ये दूसरी ट्रिक अपना इस्तेमाल करके उनको फिर भी लाना चाह रहे हैं। इसके साथ साथ क्या आउटकम हो रहा है? आउटकम यह रहा है कि स्टॉक एक्सचेंज आज कितने दिनों से लगातार क्रैश हो रही है। 45,000 पॉइंट्स गिर चुकी है। हालात इकोनॉमी पाकिस्तान की पहले ही वो जुबू हाली का शिकार है। लेकिन इनको ये अपने मोटिव्स के लिए या अपने जो भी इनके तरीकाकार है या जो भी इन्होंने अपने मफादात के लिए ये पाकिस्तान को दाव पे लगाया हुआ है। लेकिन चीजें वो आउट ऑफ कंट्रोल हो रही हैं। यकीन माने कि चीजें आउट ऑफ कंट्रोल हो जाएंगी और ये इनके कंट्रोल में नहीं रहेगा। जो खान साहब ने कहा था कि मैंने शोर का जिन बाहर निकाला है, ये लोगों में अभी इनकलाब पर लोगों के जहनों में इनकलाब चल रहा है और लोगों को अपनी हैसियत का पता चल गया कि जब हम बाहर निकलते हैं तो हमारे सामने कोई बंदा नहीं टिक सकता। नेगोशिएशन भी एक लेवल पे हो रही है।
وہ ذرائع نے بتایا کہ خان صاحب کے ساتھ جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ کے لیول پہ کچھ نیگوشیشن بھی جاری ہے. بہرحال آج کی اور جو بہت تازہ خبر ہے وہ یہ ہے کہ بلاول صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم پاکستان نواز لیگ جو ہے اس کو سپورٹ کریں گے اس کے پرائم منسٹر کے لیے. وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے آج جو ملاقات ہوئی ہے وہاں پہ دہشت گردی کے کیس میں اپنے وکلاء کے ساتھ یا اپنی فیملی کے ساتھ انہوں نے بڑا کلیئر میسج دے. انہوں نے کہا نہ ہم نواز لیگ کے ساتھ بات کریں گے، نہ ہم پیپلز پارٹی کے ساتھ بات کریں گے، نہ ہم MQM کے ساتھ بات کریں گے. ہمیں کسی کی کوئی ضرورت نہیں ہے، سب اپنا اپنا کریں، جو بھی کرنا ہے ہم اپنا سوچیں گے. اب یہ بڑا کلیئر میسج چلا گیا ہے. ابھی جتنا پریشر پڑا، جو ایک بندہ یا دو بندے انہوں نے توڑے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کے آزاد جو تھے، ان میں سوشل جو ہے پریشر بڑا پڑ گیا ہے ان کے اوپر. اب دوسرے بندے 100 دفعہ سوچیں گے. ایون کہ جو آج سوشل میڈیا پہ چل رہے کہ جو بندہ چھوڑ کے جاتا ہے اس کا سوشل بائیکاٹ کیا جائے، اس کے کوئی بندہ ان کے جنازے میں شرکت نہ کرے، کوئی بندہ ان کی فوتگی میں، کوئی بندہ ان کی شادی میں شرکت نہ کرے، کوئی بندہ ان سے لین دین نہ کرے. اس لیول کا جو سوشل جو بائیکاٹ ہے وہ کیا جا رہا ہے. یہ جو بھاگنے والے تھے یا بھاگنے چاہ رہے تھے ان کے لیے بڑی کاشننگ سچویشن ہے. وہ 1000 دفعہ سوچیں گے کہ ہم اس پہ کیا کر سکتے ہیں. بہرحال خان صاحب نے دوسرا جو فیصلہ کیا ہے کہ جناب جو مجلس وحدت المسلمین ہے، علامہ ناصر صاحب ہے، ان کے ساتھ اتحاد کا اعلان کیا ہے، اور KPK میں جماعت اسلامی کے ساتھ دونوں جگہ پہ چونکہ ان کے ممبران تھے وہاں پہ کیا جا رہا ہے. اب جو لوگ بڑی بغلیں بجا رہے تھے کہ جی یہ ان کے پاس پارٹی نہیں ہے، یہ آزاد جو ہے یہ بھاگ جائیں گے، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اور ریزرو سیٹیں نہیں ملیں گی، انشاءاللہ یہ ریزرو سیٹیں بھی دیں گے، یہ ریزرو سیٹیں بھی دیں گے، یہ گورنمنٹ بھی بنے گی. جو ابھی حالات چل رہے ہیں اس میں کسی کو نظر نہیں آ رہا کیونکہ پاکستان تحریک انصاف کے علاوہ کسی کے پاس میجورٹی نہیں ہے. اب دیکھیں کہ اگر بلاول بھٹو صاحب جو ہیں وہ وفاقی گورنمنٹ کے ساتھ شامل ہو جاتے ہیں لیکن کہتے ہیں جی ہم نے آپ سے منسٹری کو نہیں لینی، یعنی کہ گند جو ہے سارا آپ پہ پڑے گا، ہم آپ کو سپورٹ کریں گے، ہم جو ہے ہمیں آپ صدر بنا دیں، ہمیں اسپیکر بنا دیں، ہم نے منسٹری نہیں لینی، یعنی کہ جو کرنے والا کام ہے اس میں ہم نہیں ہوں گے، جو گالیاں کھانے والا ہے وہ آپ کھائیں. اس طرح کی گیمیں کی جا رہی ہیں کیونکہ سارے جو ہیں ایک مخلص تو ہیں نہیں ایک دوسرے کے ساتھ، سارے جو ہیں اپنے اپنے مفادات کے لیے لڑ رہے ہیں. لیکن بہرحال جماعت اسلامی نے جو ہے اس کا بھی خیر مقدم کیا ہے KPK میں گورنمنٹ کے لیے، اور علی امین گنڈا پور صاحب جو ہے ان کو نامزد کر دیا گیا ہے. پنجاب میں میاں اسلم اقبال صاحب کو خان صاحب نے نامزد کیا ہے اور KPK میں علی امین گنڈا پور کو. اب ان دونوں کو، علی امین صاحب کو اور میاں اسلم اقبال صاحب کو نامزد کرنا جو ہے یہ ایک کلیئر میسج ہے ان کے لیے جو بڑے طاقتور ہیں اس ملک میں. ان کے لیے کلیئر میسج ہے کہ آپ نے ان کو 9 مئی میں نامزد کیا تھا تو میں نے ان کو لے کے آیا ہوں کیونکہ ان کو جمہور نے چنا ہے. اب جمہور کی طاقت کا جو خان صاحب نے جمہور کی طاقت کو سامنے رکھ دیا ہے طاقتوروں کے سامنے. اس میں بہت اپریشیٹ کرنا چاہتا ہوں آپ لوگوں کی طاقت کو، آپ لوگوں کے ووٹ کو، جس ووٹ نے خان صاحب کو ہمت دی ہے، جس ووٹ نے خان صاحب کو طاقت دی ہے، جس کی وجہ سے خان کھڑا ہو گیا. اور آج جو لوگ ملے ہیں خان صاحب سے انہوں نے آ کے بتایا کہ خان تو بہت حشاش بشاش اور جوان آدمی ہو گیا ہے اور وہ 10 گنا اس میں اعتماد بڑھ گیا ہے. کیوں نہیں بڑھنا چاہیے؟ پوری قوم نے عمران خان کے نعرے پہ اس کے پیچھے کھڑے ہوئے، کیوں نہیں بڑھنا چاہیے؟ ہمارا وہ لیڈر ہماری جان ہے، ہمارا جو تن من اس پہ قربان ہے. بہرحال چیزیں یہ ہیں کہ بھی بہت چیزیں جو ہے وہ ڈیولپ ہونے والی ہیں. عمران خان صاحب نے اپنا سٹینڈ واضح کر دیا ہے، نیگوشیشن ان چور پارٹیوں کے ساتھ نہیں کر رہے ہیں، اپنا وہ کینڈیڈیٹ لے کے آ رہے ہیں. اگر ان کو کلیئر مینڈیٹ واپس مل جاتا ہے تو انشاءاللہ وہ اس پوزیشن میں ہیں کہ اکیلے گورنمنٹ بنا سکتے ہیں. اور اس پہ جو مغربی میڈیا کی ہم بات کر رہے تھے تو وہ اتنا زیادہ اس پہ برہم ہے کہ یار یہ کیسا ملک ہے جہاں پہ آپ نے انٹرنیٹ بند کر دی ہے. یہ ظلم کی انتہا آپ نے کی کہ لوگوں کو پارٹی چھین کے لوگوں کو جو ہے جیلوں میں ڈالا. ابھی تک 1000 کے قریب جو کارکنان ہیں ان کو آپ نے جیلوں میں ڈالا ہوا ہے. یہ اتنا بڑا آپ نے ظلم کیا ہے اور آپ خود کو جمہوری ملک کہتے ہیں. یقین کریں کہ یہ مذاق ہے، پوری دنیا میں ہم مذاق بنے ہوئے ہیں. اور انٹرنیشنل میڈیا میں جتنا آج کل پاکستان ڈسکس ہو رہا ہے میرا خیال ہے پچھلے 70 سالوں میں آج تک نہیں ہوا. کہ ہر اخبار آپ انٹرنیشنل نیوز پیپر اٹھا کے دیکھ لیں، ہر میگزین دیکھ لیں جو بہت بڑے بڑے نامور میگزین ہیں، ان میں جو فرنٹ پیج پہ جو سٹوریاں چھپ رہی ہیں وہ ہماری بد عقلی کی اور ہماری دھاندلی زیادہ الیکشن کی چھپ رہی ہیں جو بڑی قابل شرم ہے. بہرحال چیزیں جاری ہیں. اللہ تعالیٰ کرے پاکستان جو ہے آئین اور قانون کے مطابق چلے اور ترقی یافتہ ہو اور ہمیں اس کو ترقی یافتہ دیکھنا نصیب کرے. پاکستان زندہ باد.